बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर ऑफ स्कॉलरशिप जनाब कासिम शहजाद साहब। उनसे पूछते हैं कि हज़ारा यूनिवर्सिटी जो है वो स्टूडेंट को कौन कौन से स्कॉलरशिप जो है ऑफर कर रही है और स्टूडेंट के लिए कौन कौन से अपॉर्चुनिटीज़ है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम, ठीक है, आप खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर हमें आप बताइए, सबसे पहले आपने टाइम दिया उसका बहुत शुक्रिया सर। हमें आप जो अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट के लिए हज़ारा यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर दी स्कॉलरशिप्स के बारे से थोड़ी ब्रीफिंग करें सर इस हवाले से। हज़ारा यूनिवर्सिटी इतना है कि मुख्तलिफ़ किस्म के स्कॉलरशिप खुद भी ऑन सोर्सेज से भी ऑफर कर रही है। HEC के जो हमारे ग्रांट में जो हमारे पास जो स्कॉलरशिप कुछ आ रहे हैं वो भी हम ऑफर कर रहे हैं। इसके अलावा एहसास के चल रहे हैं, अभी करंटली तो ऑफर नहीं हो रहे, लेकिन पुराने स्टूडेंट में अभी हमारे साथ मतलब अवार्डीज अभी तक हमारे साथ उनको फंडिंग कर रहे हैं। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा एजुकेशन एंडोमेंट फंड के स्कॉलरशिप में बलूचिस्तान के एंडोमेंट फंड के बलूचिस्तान गवर्नमेंट के, इसी तरह सिंध वालों के साथ हमारा एक MOU भी चल रहा है, उनको हमने ईमेल की हुई ताकि शायद वो भी वो शायद वो अप्रूव कर लें। हमने उनको ईमेल कर लिए कि हमारे स्टूडेंट को आप वहाँ पे एंटरटेन करें। इसके अलावा हमारे पास जो है लैपटॉप स्कीम हम लोग HEC के तावन के साथ हम लोग और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के तावन से हम लोग उसको मेरिट बेस उनको मतलब अभी कंप्लीट होने वाला है एक फेज़, और नया फेज़ अभी इंशाल्लाह HEC वाले कह रहे हैं कि जल्द अज जल्द हम उसको अनाउंस कर रहे हैं। तो आप लोगों के लिए भी खुशखबरी है कि मेरिट बेस्ड लैपटॉप स्कीम लॉन्च होने वाली है और HEC वाले इसके ऊपर काम कर रहे हैं। सर जिस तरह नीड बेस एहसास आपने काफ़ी स्कॉलरशिप का जिक्र किया सर, इनके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं? नीड बेस के लिए तो इसका क्राइटेरिया हमारे पास जो HEC के क्राइटेरिया के मुताबिक हम हमारी जो स्कॉलरशिप मैनेजमेंट कमेटी उसने एक क्राइटेरिया उसके ऊपर उन्होंने उसके ऊपर अप्रूव किए हुए क्राइटेरिया जिसमें मुख्तलिफ कहेंगे ऑर्फन्स के मार्क्स हैं, उसमें डिसेबल पेरेंट्स हैं उनके लिए उनके बच्चों मतलब उन बच्चों को मार्क्स मिलते हैं। इसी तरह अगर कोई पेरेंट्स की अगर सेपरेशन हुई है उन बच्चों को एक्स्ट्रा मार्क्स मिल रहे हैं मतलब उनके क्राइटेरिया में। और इसके अलावा रेंट, अगर उनके घर रेंटेड है उस अगर अपना घर नहीं और रेंट पे रह रहे हैं फिर उनको स्कॉलरशिप मिल रहे हैं, उसको मार्क्स मिल रहे हैं स्कॉलरशिप के। इसके अलावा उनके GPA के अगर दो मतलब वो तो नीड बेस्ड के ऊपर अगर दोनों बच्चे बराबर नीडी हैं तो उसमें फिर आगे GPA के भी मार्क्स हैं कि अगर दोनों नीडी बच्चों में से अगर जिसके GPA ज़्यादा है उसको ज़्यादा मार्क्स मिल रहे हैं और जिसका कम GPA है उसको कम मार्क्स मिल रहे हैं। इसके अलावा उसमें एक क्राइटेरिया ये भी है कि आपने लोगों ने देखा भी होगा कि अगर उनके बहन भाई अगर ज़रा यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं तो उनको भी एक्स्ट्रा मार्क्स मिल रहे हैं, मैं ऐसे 2 नंबर उसके हैं। इसके अलावा किसी और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में अगर BS लेवल यूनिवर्सिटी लेवल पे पढ़ रहे हैं उसको अगर 2 बहन भाई हैं उसको 5 मार्क्स मिल रहे हैं अगर उसके अलावा भी। इसी तरह सिबलिंग्स अगर छोटे हैं स्कूल गोइंग है मतलब अप टू FSC लेवल तो उनको भी हम लोग क्राइटेरिया में जो उसको ऑटोमेटिक उसको सिस्टम में उसको मार्क्स मिल रहे हैं। सारा ये कंप्यूटराइज बेस्ड है, हमने CMS पे बनाया है, बच्चे खुद फॉर्म फिल कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं और ऑटोमेटिक उसमें किसी की ह्यूमन मतलब उसमें इंटरफेरेंस नहीं हो सकती, उसमें किसी लेवल पे भी सारा ऑटो जनरेटेड है। बच्चों ने जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है आगे जो स्क्रूटनी कमेटी उसको खुद वेरीफाई करती है और उसके वेरिफिकेशन के ऊपर उसके डेटा को चेंज नहीं कर सकती। उसने जो रिकॉर्ड प्रोवाइड किया हुआ है और उसके साथ उसने मतलब डॉक्यूमेंट्री प्रूफ लगाए हुए हैं, वो कमेटी उसको वेरीफाई कर लेगी। अगर प्रूफ नहीं लगा हुआ होगा कमेटी उसको नॉट वेरीफाई कर लेगी और सिस्टम और वेरीफाई होने की सूरत में उसको मार्क्स दे देगा अगर वो क्राइटेरिया पे उसके ऊपर क्राइटेरिया के अंडर आ रहे हैं। अगर वो क्राइटेरिया से मतलब जिस तरह अगर इलेक्ट्रिसिटी बिल का उन्होंने लिखा हुआ है कि 15,000 से कम होनी चाहिए तब बच्चे को 3 नंबर मिलेंगे, तो सिस्टम देखेगा इसको इसने 1500 से कम बिल लिखा हुआ है और साथ उसने बिजली का बिल अटैच किए हुए हैं, दोनों प्रूफ ठीक हैं तो वो वेरीफाई कर लेंगे तो उसको नंबर 3 मिल जाएंगे। अगर उसकी बिल उसकी है ही 3,000 ठीक है, बिल उसने लगाई है साथ तो उसको वेरीफाई भी करें उसको मार्क्स दे देगा अगर वो क्राइटेरिया पे उसके ऊपर क्राइटेरिया के अंडर आ रहे हैं। अगर वो क्राइटेरिया से मतलब जिस तरह अगर इलेक्ट्रिसिटी बिल का उन्होंने लिखा हुआ है कि 15,000 से कम होनी चाहिए तब बच्चे को 3 नंबर मिलेंगे, तो सिस्टम देखेगा इसको इसने 1500 से कम बिल लिखा हुआ है और साथ उसने बिजली का बिल अटैच किए हुए हैं, दोनों प्रूफ ठीक हैं तो वो वेरीफाई कर लेंगे तो उसको नंबर 3 मिल जाएंगे। अगर उसकी बिल उसकी है ही 3,000 ठीक है, बिल उसने लगाई है ये साथ
تو اس کو ویریفائی بھی کریں گے کیونکہ اس کا کرائٹیریا سے نیچے آ رہے پھر بھی مارکس ملیں گے. تو اس طرح کرائٹیریا سارا آٹومیٹک ہے, اس میں ہیومن انٹرفیئرنس نہیں ہے, بہت ٹرانسپیرنٹ ہے. اور آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا کہ ہم نے سب بچوں کی جو انہوں نے کوانٹیفیکیشن کے بعد ان کو جو مارکس ملے ہیں تو وہ سب کو ڈسپلے ہو رہے ہیں. سب کو تو میرے یہاں سے 927 اس دفعہ جو نیٹ بیس کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ سب کے مارکس آپ کو ڈسپلے ہو رہے ہیں. اور ہم نے نوٹیفائی کیا تھا کہ جو شارٹ لسٹ کینڈیڈیٹ ہوں گے ان میں سے جو ٹاپرز ہوں گے تو ان کو انٹرویو کے لیے بلائیں گے. اور اسی طرح ہم نے ان کو انٹرویو کے لیے بلائے اور وہ ابھی فائنل سٹیجز میں انشاءاللہ. سر اس کے ساتھ ساتھ جو نیو اسٹوڈنٹ آتا ہے اکثر ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میرے کو اپارچونیٹی ملے گی, تو آنے والے اسٹوڈنٹ جس طرح ابھی ایڈمیشن جو ہمارے اوپن ہو رہے ہیں تو اس کے ساتھ بھی سر کوئی کنسیشن وغیرہ یا جو اسکالرشپ آفر ہوتے ہیں سر ان کو بھی اکثر کنفیوژن رہتی ہے سر جب ایڈمیشن بندہ کرتا ہے کہ مجھے آگے کون سے اپارچونیٹیز ملے گی, تو نیو اسٹوڈنٹ کے لیے کون سے اس طرح تھا کہ پچھلے سال جب ایڈمیشن اناؤنس ہوئے تھے پچھلے سیمسٹر میں تو برٹش کاؤنسل اور ہم نے برٹش کاؤنسل کے تعاون سے جو اسکاٹش گورنمنٹ کے اسکالرشپ تھے ان کے تھرو انہوں نے اناؤنس کیے تھے. تو انہوں نے ہمارے ساتھ پہلے ہی کانٹیکٹ کر لیا تھا کہ آپ کے ایڈمیشن کب اناؤنس ہوں گے. تو اس کے اکارڈنگلی انہوں نے پھر آگے اپنی وہ ایڈورٹائزمنٹ کی تو اس میں ہمارے بچوں نے اپلائی کیا. اس میں میرے سے اس دفعہ پچھلی دفعہ ہمارے پاس 7 بچے سلیکٹ ہوئے تھے, اس دفعہ 2 سلیکٹ ہوئے ہیں وغیرہ یونیورسٹی سے. اسی طرح ہمارے پاس اسٹوڈنٹ ویلفیئر فنڈ میں بھی کچھ اسکالرشپ ہیں کہ جو فریش اسٹوڈنٹ کے لیے ہیں, سلاٹس ان کے لیے بھی ہیں. اس کے علاوہ ابھی ہم لوگوں نے لاسٹ منتھ ہی ہم لوگوں نے انٹرویوز کیے ہیں کہ جو کے پی ای ایف گورنمنٹ کے ہیں وہ دیتے ہی فریش اسٹوڈنٹ کے لیے فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹ کے لیے تھے. تو جو اسکالرشپ آ رہے ہیں ہم ساتھ ساتھ نوٹیفائی کر لیتے ہیں, اس کی ڈیڈ لائن ان کو دے دیتے ہیں, ان کو پروسیجر بتا دیتے ہیں اور اس کے بچے اپلائی کر لیتے ہیں, اس کو ہم پروسیس کر لیتے ہیں. اچھا سر, اسپیشل اسٹوڈنٹ کے لیے کوئی خاص آفر جو ڈسیبل وغیرہ ہوتے ہیں سر؟ اسپیشل اسٹوڈنٹ کے لیے یہ ہے کہ یونیورسٹی تو ویسے بھی گورنمنٹ آف پاکستان نے ہزارہ یونیورسٹی نے اور پاکستان کی جتنی یونیورسٹیاں انہوں نے ان کی فی انہوں نے مطلب ایگزامپٹ ہے, کوئی فیس نہیں جمع کر رہی. ڈگری فیس بھی معاف, ٹرانسپورٹ چارجز بھی نہیں, ہاسٹل چارجز بھی نہیں, وہ فلی فنڈیڈ ہے ویسے بھی. تو میرے خیال سے ان کو کوئی اسکالرشپ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن احساس میں ان کے لیے ایک کوٹا تھا, 2% کوٹا تھا جس کے اوپر ان کی سلیکشن ہو جاتی تھی. اس کے علاوہ ایک 2 اسکالرشپ اور بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنے طور پہ ہم نے ادھر لوکل ہمارے مطلب یو ایس میں ہمارے ایک پاکستانی ہیں ہمارے لوکل ہی ہیں, وہاں پہ سیٹلڈ ہیں, نئے یو ایس نیشنل ہیں. ان کو ہم نے بلکہ انہوں نے خود پہلے ہمیں اپروچ کیا, پھر ہم ان کے ساتھ مسلسل کانٹیکٹ میں. تو ان کے ساتھ مل کے ہم لوگوں نے جو نیڈ بیس سے ویٹنگ کے اسٹوڈنٹ ہیں ہم نے پچھلی بار ان سے فنڈنگ کروائی تھی اپنے طور پہ, ہم نے کوشش کری. اس میں ہمارے ساتھ 4 بچے تھے جن کو ہم نے ان کے تھرو انہوں نے اسپانسر کیا, ان کی فی وغیرہ انہوں نے پے کی. اس کے علاوہ انہوں نے پھر ہمیں ہمارے ایک اسٹوڈنٹ کو اپنے ساتھ ایک ان کا کوئی کام تھا, کوئی آن لائن کام میں, اس کو پھر انگیج بھی کر لیا. وہ ابھی تک ان کے ساتھ میرے خیال سے انگیج ہے, کام کر رہے ہیں بچے ان کے ساتھ. اس کے علاوہ ہمارے پاس یونیورسٹی کے اپنے اون سورسز سے 4 قسم کے اسکالرشپ ہیں. انڈومنٹ فنڈ کے 3 اسکالرشپ انڈومنٹ فنڈ کی ہیں, جس میں ایک ہے نیڈ کم میرٹ بیس, اس میں اس کی نیڈینس اور اس کے میرٹ کو دیکھ کے اس کے اوپر ان کی سلیکشن ہوتی ہے. دوسرا اسکالرشپ ہے آل راؤنڈ پرفارمنس, جس میں جو بچے کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور ان کے جو کوئی میڈلز وغیرہ لیے ہوتے ہیں یا کوئی پوزیشن لیے ہوتے ہیں, سرٹیفکیشن لیے ہوتے ہیں, وہ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس میرٹ بیسڈ ہیں ہماری یونیورسٹی کے اپنے جو ہیں. تو اور اس کے علاوہ ہمارے اسٹوڈنٹ ویلفیئر فنڈ سے بھی ہمارے 15-20-25 اسکالرشپ ہم لوگ اناؤنس کر لیتے ہیں, بچوں کو ہم دیتے ہیں. بالکل سر.